अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। खुशबाश तो कह नहीं सकती क्योंकि हमारे मुआशरे में फिर इस तरह की अलमनाक किस्म की खबरें आती हैं कि जब मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ तो फिर दो तरह के तबकात जो है इस पर डिस्कस करते हैं। एक वो होते हैं जो कहते हैं कि इस तरह की खबरें आ रही हैं, आपने हमें बताया ही क्यों है, और एक वो हैं जो कहते हैं कि आप बहुत अच्छा कर रही हैं, आप जो है वो हम तक ये खबरें पहुँचा रही हैं। और मैं क्यों पहुँचाती हूँ उसकी वजह भी मैं आपको बताती रहती हूँ। चलिए जनाब, आज के रन डाउन में दो खबरें हैं, दोनों ही बहुत अजीबो गरीब हैं, और ये दोनों खबरें शेयर करने का क्या मकसद है ये वीडियो के आखिर में आपको बताऊंगी। सबसे पहले तो आज की एक इंतहाई अलमनाक खबर है, वो ये है कि दो क्लास फेलोज की मोहब्बत के चक्कर में घर वालों ने, लड़की के घर वालों ने जनाब लड़के के घर वालों की उंगलियां चबा ली। उफ अल्लाह, मैं आपको पता नहीं कैसे ये वाकया रिपोर्ट करूंगी कि मेरे मेरे तो रोंगटे यकीन करे खड़े हो गए जब मैं लिख रही थी इसके सारे हकायक। तो मेरी समझ से बाहर था कि मैं आपको कैसे बताऊंगी। और हमारे मुआशरे के अंदर ज़रा आप देखें कि टॉलरेंस की इस हद तक कमी हो गई है कि एक और वाकया पेश आया है जहां पर एक मुलाजिम ने महज इस बात पर कि उसको निकाल दिया गया है नौकरी से, उसने एक ऐसा भद्दा किस्म का इंतकाम लिया अपने मालिक से, और अब वो खैर पुलिस की गिरफ्त में है। और आगे चल के क्या होता है वो भी मैं आपको अपडेट करूंगी सारा कि वाकया असल में हुआ क्या। चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। जनाब ये वाकया है, मैं आपको बताऊं, कराची का एक इलाका है जिसको कहते हैं जी औरंगी टाउन। बहुत सारे लोगों ने औरंगी टाउन का नाम सुन रखा होगा, जो वहाँ नहीं रहते, जो वैसे वहाँ के रहने वाले हैं उनको अच्छे तरीके से पता है। कराची का बड़ा मशहूर और मारूफ इलाका है औरंगी टाउन। वहाँ पे एक जगह है जी सेक्टर 11 गुलशन ज़िया। यहाँ पर आपको पता है कि जो डिफरेंट लोग हैं वो फ्लैट सिस्टम में रहते हैं, तो फ्लैट्स में आसपास घर थे हमसाओं के, और उनके दोनों के बच्चे जो हैं वो पढ़ते थे एक ही स्कूल में। अब वहाँ पर जनाब सलमान नाम का एक लड़का पढ़ता था लड़की के साथ, और लड़की का नाम था जी नबीला। अब ये नबीला और सलमान जो हैं ये एक दूसरे को पसंद करते थे, लेकिन लड़का थोड़ा रियलिस्टिक था, उसको पता था कि अभी शादी नहीं हो सकती, अभी स्कूल में पढ़ते हैं। लेकिन ये जो लड़की थी उसकी मोहब्बत में इस कदर गिरफ्तार थी कि मंगल की शाम को, ये जो मंगल गुजरी है, मंगल की शाम को ये लड़की जा पहुंची लड़के वालों के घर में और जाकर जिद करने लगी कि मैं आपके बेटे को पसंद करती हूँ, मैं इससे शादी करना चाहती हूँ, आपका बेटा भी शादी करना चाहता है, आप हमारी शादी करवा दें। अभी जो लड़के वाले थे, मैं आपको बताती चलूँ कि जो लड़के का वालिद है जनाब, उनका नाम है हुसैन। ये जो हुसैन साहब हैं ये और जो लड़के की वालदा हैं, इन दोनों ने इस लड़की को समझाया कि अभी आप लोगों की उम्र बहुत कम है और अभी आपकी शादी नहीं हो सकती है, बराए मेहरबानी आप अपने घर चले जाओ। हालांकि वो ये समझा रहे थे, उसी असना में लड़की के वालिद और लड़की के चचा जो हैं वो आन पहुंचे वहां पर। उन्होंने धावा बोल दिया, क्योंकि उससे एक दिन पहले तक लड़की जो है वो अपने घर वालों से यही कह रही थी कि मैं, जिस तरह एक टीनेजर प्यार होता है कि जी मैं उसके बगैर मर जाऊंगी, मैं जिंदा नहीं रहूंगी, ये हो गया वो हो गया। लेकिन माँ बाप को समझना चाहिए कि बच्चे जो हैं वो जज्बाती होते हैं, उनको किस तरीके से टैकल करना है। वो दोनों घर आपस में बैठकर बात भी कर सकते थे, लेकिन लड़की के वालिद और उसके चचा इस कदर गुस्से में आए कि उन्होंने ना सिर्फ लड़के के घर पे धावा बोला, बल्कि उन्होंने घर के अंदर एंटर होते जो इंतहाई गंदी हरकत की वो ये की कि लड़के की वालदा को उसके बालों से नोचते हुए वो फ्लैट से बाहर तक घसीटते ले आए और फिर सीढ़ियों से नीचे तक उनको फेंका। फिर यहाँ तक उनका इंतकाम जो है वो ठंडा नहीं हुआ, तो उन्होंने क्या किया कि उस खातून के ऊपर इतना तशद्दुद किया जो लड़के की माँ है कि उसके सारे कपड़े फाड़ दिए, वो बरहना हो गई सब पूरे मोहल्ले के सामने। यहाँ पर भी इंतकाम की आग जो है वो ठंडी नहीं हुई, तो लड़की का जो वालिद और चचा है ये आए और इन्होंने आकर लड़के के वालिद पे तशद्दुद किया। और तशद्दुद करते हुए, वुड यू बिलीव, आपको यकीन आएगा कि वो लड़के के वालिद की उंगलियां चबा गए। ओ माय गॉड, मैं जब ये खबर लिख रही थी, और फिर उसी वक्त मैं आपको बताऊं कि कराची का एक इलाका है जनाब, जिस वहाँ पर अब्बासी शहीद एक हॉस्पिटल है, वहाँ के रहने वाले लोगों को अच्छे तरीके से पता होगा। फौरी तौर पे लड़के के वालिद को, वालिदा को वहाँ मुंतकिल किया गया। और वालदा तो ज़ाहिरी बात है कि उनको तो ज़ाहिरी तौर पे चोटें आई थी, लेकिन जो वालिद थे उनकी तो उंगलियां ही चबा दी गई थी, और जो छोटी वाली उंगली है वो मुकम्मल तौर पे उसका वालिद खा चुका था। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। और इस वक्त वो वहाँ पर मुंतकिल हुए हुए हैं, और जो मुकदमा है वो पुलिस ने दर्ज कर लिया है। और मैं आपको बताऊं कि जो दफ़ात आयद की गई हैं लड़की के वालिद के ऊपर, वो ज़रा सुन लीजिए। 334 इसके ऊपर दफ़ा लगी है, 354 लगी है और 34 लगी है। अब देखना यह है कि इनको सज़ा भी मिलती है या वो अपना असर और रसूख इस्तेमाल कर लेते हैं या क्या होता है। लड़का लड़की ज़ाहिर बात है इस वक्त बहुत ज़्यादा घबराए हुए हैं,
اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارے آلموسٹ علاقوں کے آس پاس یا کسی بھی اب سوسائٹی میں اپنے بچوں کو نہیں روک سکتے. وہ اسکول کالج جائیں گے یا کہیں باہر جائیں گے, کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی محبت تو پال ہی لیں گے, لیکن اس کو ایک طریقہ ہوتا ہے. اگر آپ نہیں چاہتے کسی کی شادی کرنا تو اس کے منہ پہ کہنے کے بجائے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں بچوں کو پیچھے ہٹانے کے. اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ کسی کے گھر پہ جاؤ, اور آپ کو اپنی بیٹی کی عزت کا اگر اتنا خیال ہے تو آپ دوسروں کی بیٹیوں کی عزتیں وہاں جا کے تار تار کرو, ان کے بال نوچو, ان کو سیڑھیوں سے پھینکو, ان کو برہنہ کرو. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ تو بہرحال ان کو سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے, میرا تو یہی مطالبہ ہے. اب چلتے ہیں جناب دوسری خبر کی طرف. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے معاشرے میں ٹالرنس, برداشت کی شدید کمی ہو گئی ہے. غصے کے اندر آ کر لوگ وہ کام کر رہے ہیں جو آپ کی سوچ سے بھی باہر ہے. جناب یہ واقعہ پیش آیا گجرانوالہ میں. اچھا یہاں میں ایک چیز مینشن کرتی چلوں کہ یہ واقعہ جو پہلے میں نے آپ کو رپورٹ کیا یہ کراچی کا ہے, اب جو واقعہ رپورٹ کرنے جا رہی ہوں یہ گجرانوالہ کا ہے. پچھلے دنوں میں جتنے بھی واقعات ہوئے وہ پنجاب کے تھے, اور بہت سارے جو لوگ ہیں وہ وہاں پر کراچی کے جو لوگ تھے وہ مجھے کامنٹ سیکشن میں لکھ رہے تھے کہ جی اس طرح کے واقعات صرف پنجاب میں ہوتے ہیں, کراچی میں تو ہوتے نہیں. اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہ واقعہ آیا جس میں ایک خاتون نے اپنے شوہر کے اتنے سارے ٹکڑے کر کے, تو وہ اللہ معاف کرے وہ کراچی کی تھی, لیکن دیکھیں علاقوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. کسی اچھے سے اچھے پیسفل علاقے میں بھی گندی ذہنیت کے لوگ رہ سکتے ہیں, اور کسی گندے سے گندے اور برے علاقے میں بھی بہت نیک لوگ رہ سکتے ہیں. اچھوں میں برے اور بروں میں اچھے رہتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ کسی کا تعلق کسی خاص علاقے سے تو آپ اس کو بلیم کرنا شروع کر دیں. تو میں یہ کلیریفائی کرنا چاہتی تھی کہ ان کو علاقوں میں خدا کے واسطے علاقوں میں مت لوگوں کو بانٹے, لسانیت میں مت لوگوں کو بانٹے. جناب یہ واقعہ جو اگلا بتانے لگی ہوں یہ گجرانوالہ کا ہے, جہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ تھانہ صدر کا علاقہ ہے, اور وہاں پر یہ رپورٹ درج ہوئی ہے. اور رپورٹ ذرا دیکھیں کیا ہے کہ وہاں پر ایک مالک ہے, اس کا ایک سٹور تھا, وہاں پر ایک ملازم کام کرتا تھا, اور ملازم کا نام تھا جناب ریاض. اور ریاض کھوکھر جو ہے اس کے اوپر لگ گیا جی چوری کا الزام. جتنے بھی وہاں کے لوگ تھے انہوں نے آ کے مالک کو بتایا, چوری کا الزام لگا, اور اس کے بعد مالک کو لگا کہ اس شخص کو اب میں مزید نوکری پہ نہیں رکھ سکتا, اور اس نے اسے نوکری سے نکال دیا. لیکن یہ جو ریاض نامی شخص ہے یہ اکثر نیوز پڑھا کرتا تھا, اور پچھلے دنوں آپ کو یاد ہوگا ایک خبر آئی تھی جس میں ایک باہر کے ملک میں ایک لڑکی کو جب اس کے مالک نے نوکری سے نکالا تو اس نے اس کے پورے گودام کو آگ لگا دی تھی. یہ بھی ان سے انسپائر ہو گیا, پیٹرول لے کر آیا, دل میں اس نے رکھا ہوا تھا, اور اس کے بعد اس نے اس کے سٹور میں جگہ جگہ پیٹرول چھڑکا, اور اس کے بعد پھر اس نے کیا کیا جناب جی, اس نے جناب آگ لگائی اور پورا اس کا سٹور جلا دیا, اور اپنے دل کی آگ, اپنے دل کی بھڑاس ٹھنڈی کر کے یہ وہاں سے نکل گیا. لیکن انفارچونیٹلی یہ بھول گیا کہ وہاں پر سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہوئے ہیں, اور فوٹیجز کے اندر جناب یہ پولیس نے جب تفتیش کی, کیونکہ مالک نے جو مقدمہ درج کروایا اس میں سب چیزیں سامنے آ گئی کہ دراصل یہ ہوا کیا ہے. اور اب فائنلی ریاض جو ہے وہ پولیس کی حراست میں ہے, اور اس نے کنفیس بھی کر لیا ہے کہ ہاں یہ آگ اسی نے لگائی ہے. لیکن جو مالک کا کروڑوں روپے کا نقصان ہوا ہے اس کی بھرپائی ایک ملازم تو کر نہیں سکتا. تو جناب یہ تھیں دونوں خبریں, اور اب میں بات کرتی ہوں کہ میں اس طرح کے ٹاپکس کیوں لے کر آ رہی ہوں. سب سے پہلے تو یہ آن ڈیمانڈ ٹاپکس ہوتے ہیں, آپ لوگوں کی ڈیمانڈ, لیکن میں خود بھی ذاتی طور پہ سمجھتی ہوں کہ جب کہیں ظلم ہوتا ہے یا کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے تو اس پہ بات ضرور کرنی چاہیے, کیونکہ خاموش رہنا اب وہ دور نہیں ہے. یہ سن 2022 اگر ہم آواز نہیں اٹھائیں گے, اس طرح کی چیزوں کو کنڈیم نہیں کریں گے, تو پھر کون ان پہ آواز اٹھائے گا؟ پھر تو خاموشی سے یہ واقعات جس طرح صدیوں سے ہوتے چلے آ رہے ہیں اسی طرح ہوتے چلے جائیں گے. ایٹ لیسٹ ہم کچھ نہیں کر سکتے تو ہم اس کے خلاف, ظلم کے خلاف آواز تو اٹھا سکتے ہیں نا, اور یہی ہمارا مقصد ہے. اور اگر آپ اس چیز سے اگری کرتے ہیں تو بھی کامنٹ سیکشن میں آئیے, اور اگر آپ اس سے اگری نہیں کرتے تو بھی کامنٹ سیکشن میں آئیے. میں آپ کا انتظار کر رہی ہوں, خود میں آپ کو وہاں پر جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.